मेरा नाम मरियम है। मेरी शादी को 2 माह गुजर चुके हैं, मगर मैं अपनी गूंगी सास से बहुत तंग आ चुकी हूँ, क्योंकि मेरी गूंगी सास ने मेरी जिंदगी अजीरन बना रखी है। मैं बर्तन धोकर रखूं तो उठाकर फेंक देती है और इशारों से कहती है दोबारा से धोकर लाओ। मैं हांडी बनाती हूँ तो खाते वक्त मुंह बना बना के मुझे दिखाती है और मेरे शोहर सलीम को इशारों से कहती है कि ये तो किसी काम की नहीं निकली। मेरी गूंगी सास मेरे हर काम में नुक्स निकालती। 2 माह में ही मेरा रंग काला स्याह हो गया था। लगता भी नहीं कि मैं एक नई नवेली दुल्हन हूँ, और ऊपर से ये कि मेरे शोहर सलीम की नौकरी भी चली गई। मेरा तो दिल चाहता था कि मैं यहाँ से भाग जाऊं। पता नहीं मेरी माँ ने सलीम में क्या देखा था जो उससे मुझे ब्याह दिया। खैर, आज सलीम घर आए तो बहुत खुश थे। कहने लगे मेरी नौकरी लग गई है। फिर मुझे कहा कि आओ चलो, तुम्हें बाहर खाना खिलाने के लिए ले जाऊं। मैं बड़ी खुश हुई जब सलीम ने अपनी माँ को ये बात बताई, तो उनके चेहरे का रंग उड़ गया और वो इशारों से कहने लगी, इन चोंचलों की कोई जरूरत नहीं है। बीवी को घर बिठाओ और खुद जाकर कोई न कोई चीज ले आओ, हम लोग घर में ही खा लेंगे। मगर सलीम कहने लगे कि मैं मरियम को बाहर ले जाकर कुछ खिलाना चाहता हूँ, आपके लिए भी अलग से ले आऊंगा। पैसों की अब कोई कमी नहीं होगी। ये कहकर सलीम मेरा हाथ पकड़कर बाहर ले जाने लगे कि मेरी सास ने फिर से शोर डाल दिया। वो इशारों से सलीम को कहने लगी, कोई जरूरत नहीं इस चुड़ैल को बाहर लेकर जाने की। अगर तुम इसे लेकर गए तो फिर मेरी लाज से गुजरना होगा। क्यों अम्मा, क्यों लाज से गुजरना होगा? सलीम ने हैरत से पूछा। मैं अपनी हक हलाल की बीवी को अपने हक हलाल के रिज्क से खिलाने लेकर जा रहा हूँ। आपको इसमें मसला नहीं होना चाहिए। अगर मैं इसके साथ कोई वक्त गुजारना चाहता हूँ तो ये मेरा हक है। अचानक से मेरी सास ये सुनते ही मुझ पर चिल्लाने लगी, उसका कोई कसूर नहीं है, इसने पहले भी बहुत जुल्म सितम सहे हैं। अब मैं इसे कुर्बानी का बकरा नहीं बनने दूंगा। मैं इसे जिंदगी के रंग दिखाना चाहता हूँ। मैं इसे यहाँ पर काम करवाने के लिए नहीं, या फिर जलीलो ख्वार करने के लिए नहीं लाया। आप खुदारा अम्मी अपने दिल से ये बात निकाल दें। सलीम ने इशारों से ये बात अपनी माँ को समझानी चाहिए और मेरा हाथ पकड़कर बाहर ले जाने लगे। तभी सास ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे अंदर खींच लिया। सलीम बड़े ही गुस्से में घर से बाहर चले गए। उन्हें बहुत बुरा लगा था। मैंने कभी सोचा नहीं था कि मेरी सास इस कदर झगड़ालू औरत होगी, मगर मैं खामोश रही, क्योंकि बोलने का कोई फायदा नहीं था और इशारों में मुझे बात करने का तरीका नहीं आता था। मगर आज वो खबर आई जिसने मुझे दहला कर रख दिया था। सलीम गुस्से से रोड पर जा रहे थे कि उनका टकराव किसी गाड़ी से हो गया। फिर एकदम से हमारे घर का दरवाजा खुला। दरवाजे के बाहर चीखों का एक समंदर था, जिसमें से मुझे ये आवाज सुनने को मिली कि सलीम इस दुनिया से चले गए हैं। सलीम के बारे में किसी को गुमान तक नहीं था कि वो इतनी कम उम्री में हम सबको छोड़कर चले जाएंगे। अपनी माँ से गुस्सा करने के बाद सलीम सड़क पर तेजी से जा रहे थे तो गाड़ी ने उनको टक्कर मार दी थी और वो इस दुनिया से ही चले गए थे। बस ये खबर पूरे मोहल्ले में आग की तरह फैल गई थी। मेरी सास बुरे तरीके से शोर करते हुए रो रही थी, जबकि मैं खुद भी बहुत परेशान थी। मेरे तो सर से मेरे सर के ताज का साया उठ चुका था। मेरी सौतेली माँ ने भी मुझे बोझ समझकर सर से उतारा था। अब तो मैं कहीं जा भी नहीं सकती थी। उन्होंने शादी के वक्त मुझसे कान में एक ही बात कही थी कि अब तुम्हारी उस घर से लाश आनी चाहिए, तुम जिंदा इस घर में वापस मत आना, अपने शोहर के साथ निभा कर रखना, मैं दोबारा तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। सुतेली माँ की इस बात ने मेरे दिल के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए थे। बाप तो मेरा नशा था, उसे तो पहले भी मेरी फिक्र नहीं थी। अब मेरे पीछे तो कोई नहीं था, मुझे अपने ससुराल में ही निभानी थी। मैं यही सोचकर आई थी कि कुछ भी हो जाए अपनी सास और अपने शोहर को नाराज नहीं करूंगी, मगर यहाँ तो साहिबान ही छिन गया था। वो हाथ जो मेरे सर पर था अब उठ गया था। जालिम दुनिया एक बार फिर मुझे दबोचने के लिए खड़ी थी। मेरा रो रो कर बुरा हाल था। गूंगी सास ने इशारों से सबको यही बताया कि मैं अपने शोहर की कातिल हूँ, क्योंकि आखिरी बार जब वो घर से गया था तो मेरी वजह से उसकी लड़ाई हुई थी। वो बहुत गुस्से में था, मायूस होकर घर से निकला था। हालांकि ये सब किया धरा मेरी सास का था। ना ही वो गुस्सा करती और ना ही ये हादसा होता। माएं तो अपने नौजवान बेटों की मौत पर अफसोस करती हैं, उसके इसाले सवाब के लिए दुआएं करती हैं, मगर मेरी सास मजीद गड्ढे खोद रही थी जिसमें वो चाहती थी कि मैं ही गिरूं। खैर से अफसोस खत्म हो गया था।
3-4 दिन गुजरे तो मेरी सास की नजरें मुझ पर पड़ने लगीं। वो रोज चीख चीख कर मेरा बुरा हाल कर देती, हाथ के इशारों से कहती, तुम अब यहाँ क्या कर रही हो? निकल जाओ मेरे घर से। पहले तुम अपनी सगी माँ को खा गई और अब मेरे बेटे को खा कर भी तुम्हें सुकून नहीं आया क्या? मनहूस मैं तुम्हें इस घर में एक दिन भी नहीं रहने दूंगी। सास का गुस्सा देखकर मेरा दिल कांप उठा था। वो मगरिब का वक्त था, मैं कहाँ जाती? अकेली यतीम बेसहारा बेवा औरत रात के वक्त कहाँ जा सकती है, जबकि उसका कोई मेका भी ना हो और ससुराल वाले घर रखने पर तैयार ना हो। मैंने सास को इशारों में कहा कि आप मुझे एक रात का वक्त दे दे, मैं सुबह होते ही यहाँ से चली जाऊंगी। मगर उन पर मेरी किसी बात का असर ना हुआ। बस वो एक ही इशारा कर रही थी कि इसी वक्त मेरे घर से निकल जाओ, वरना मैं तुझे मारूंगी। तू मनहूस है, मेरे बेटे को खा गई है, कैसे तुझे रख लूं? मेरी सास की आंखें गुस्से में लाल हो गई थी। मैं रोते हुए अपने कमरे में चली गई और अपना सामान बांधने लगी। मैंने सोचा कि सुबह होते ही इस घर से चली जाऊंगी। शायद ये मेरी गलतफहमी थी। रात का खाना पकने से जरा पहले मेरी सास फिर मेरे कमरे में आई और फिर चीखने लगी, इशारों में कहने लगी, तू अभी गई नहीं यहाँ से? मैंने तुझे कहा था ना कि निकल जा यहाँ से। मैं इस वक्त कहाँ जाऊंगी अम्मा जी? मैंने रोते हुए कहा, मगर उन्हें तो मेरी कोई बात समझ नहीं आ रही थी। वो इशारों से कहने लगी, मैं क्या जानूं कहाँ जाएगी? जहाँ से आई थी वहीं जा, इससे पहले कि मैं तेरा सामान उठाकर फेंक दूं, खुद यहाँ से चली जा। सास ने गुस्से में हाथ के इशारों से कहा तो मैं समझी कि वो ऐसा नहीं करेंगी, सिर्फ धमकी दे रही हैं। मगर ये भी मेरी खुश फहमी थी। अगले ही लम्हे उन्होंने मेरा सामान निकाल कर गली में फेंक दिया। मेरे पास एक छोटा सा बक्सा ही था जिसमें मेरी जरूरत की चीजें थीं। जेवर तो वो पहले ही मुझसे ले चुकी थी, क्योंकि उनका बेटा जो मर गया था और मेरी बेवगी का उनको कोई ख्याल नहीं था। रात 9 बजे मैं अपने घर से निकलकर बाहर गली में बैठ गई। यहाँ पर हर आने जाने वाला मुझे घूर रहा था। मैंने सोचा मैं थोड़ा आगे जाकर बैठ जाती हूँ। अब तकरीबन रात के 10 बजे थे। स्ट्रीट लाइट की हल्की पीली मध्यम रोशनी में मैं आगे चली जा रही थी। थोड़ी ही दूर जाकर देखा तो एक आदमी खड़ा था। वो मुझे बुरी तरह से घूर रहा था। मैं उसे देखकर समझी कि शायद ये मुझे नहीं देख रहा, बस मेरा वहम है। मगर चंद लम्हे में वहां खड़ी रही तो उसने सर से पांव तक मुझे घूरना शुरू कर दिया। ये देखकर मुझे बहुत अजीब सा लगा। मैं वहां से गली मुड़ी और अगली गली में आ गई। ये कदरे खुली गली थी जहां से मेन रोड का रास्ता जाता था, मगर वहां भी वो आदमी मेरे पीछे पीछे आ गया था। अगरचे वो एक टांग से लंगड़ा था, मगर फिर भी उसकी हवस ऐसी थी कि वो मेरा पीछा करते करते दूसरी गली में आ गया। मेरा दिल बहुत घबरा रहा था और फिर अचानक मुझे धचका सा लगा जब वो बिल्कुल सही दौड़ता हुआ मेरे करीब आ गया। दरअसल वो लंगड़ा नहीं था, वो मुझे धोखा देने के लिए लंगड़ा कर चल रहा था। जब उसने अपनी रफ्तार तेज की तो मेरा दिल किसी सूखे पत्ते की तरह कांपने लगा। मैं उसके आगे आगे भागने लगी, यहाँ तक कि मैं एक बड़े खुले घर के दरवाजे से अंदर दाखिल हो गई। दरवाजे के बाहर एक चौकीदार था और ये एक बहुत बड़ा घर था। मैंने उसके अंदर दाखिल होते ही देखा हर तरफ रोशनियां जल रही थीं। मेरे दिल को उम्मीद मिली कि मैं किसी अच्छी जगह पर आ गई हूँ, क्योंकि मेन रोड से भी काफी रास्ता आगे जाकर ये घर आता था। वो आदमी वहां से अंदर दाखिल नहीं हो सकता था, क्योंकि दरवाजे पर चौकीदार खड़ा था। चौकीदार ने मुझे अजीब नजरों से अंदर आते हुए देखा, मगर उसने मुझे मना नहीं किया। दरवाजा भी थोड़ा सा खुला हुआ था। मैं दरवाजे से यूं अंदर आई जैसे कोई बिल्ली किसी तंग सी जगह से गुजरती है। मैं फौरन उस घर में दाखिल हुई और उस चौकीदार की मिन्नत करने लगी, खुदा के लिए मुझे बचा लो, मेरे पीछे गुंडा लगा हुआ है, वो सामने कमरे में चली जाओ। चौकीदार ने कहा। मैं हैरान हो गई, उसने मुझे बिल्कुल भी रोका नहीं था। सामने कमरे में गई तो वहाँ एक औरत कुर्सी और मेज के साथ बैठी थी। मैं उसे देखकर हैरान रह गई। उसने मुझ पर बिल्कुल भी गुस्सा नहीं किया, कहने लगी बैठ जाओ। मैं सामने कुर्सी पर बैठ गई। वो औरत मुझसे मेरे घर के हालात पूछने लगी। रात के इस पहर भी वो बहुत तरोताजा लग रही थी। क्या बात है, तुम बहुत परेशान लगती हो। मैंने उसे अपनी सारी कहानी सुना दी। फिर वो बोली, ये दारुल अमान है, यहाँ सब ऐसी ही औरतें आती हैं, यहाँ औरतों को हिफाजत मिलती है। अगर तुम किसी ऐसे घराने से आई हो तो फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी हिफाजत की जिम्मेदार हूँ।
ہم یہ ادارہ گورنمنٹ کے تحت چلا رہے ہیں، ہمیں امداد کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں اور ایسی تنظیمیں بھی جو عورتوں کے حقوق کی حفاظت کرتے ہیں۔ تم یہاں رہو، تمہیں کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں ہوگا۔ اگر تمہارا شناختی کارڈ ہے تو وہ جمع کروا دو۔ میں نے اسے اپنے چھوٹے سے بستے سے شناختی کارڈ نکال کر دے دیا اور کہا کہ میں یہاں رہنا چاہتی ہوں۔ اس عورت نے مجھے اوپر والے کمرے میں جانے کا کہا اور پھر ایک چھوٹی لڑکی کو میرے ساتھ بھیج دیا جو مجھے اوپر والی منزل پر لے گئی تھی۔ میں وہاں پہنچی تو یہ دیکھ کر حیران ہوئی کہ وہاں میری جیسی کئی عورتیں تھیں۔ ان سب کے چہروں پر دکھ کی کہانی لکھی تھی اور وہ سب مجھے دیکھ کر حیران نہیں ہوئی تھی، کیونکہ یہاں آئے روز کوئی نہ کوئی عورت کا اضافہ ہوتا رہتا تھا۔ میں سامنے کرسی پر بیٹھ گئی، سب عورتیں میرے قریب جمع ہو گئیں، مجھ سے میری کہانی پوچھنے لگیں۔ میں نے انہیں بتایا کہ مجھے شوہر کی موت کے بعد میری گونگی ساس نے گھر سے نکال دیا تھا۔ وہ افسوس کرنے لگیں اور بولیں، یہاں ہم سب مل کر رہیں گے۔ میں بھی خوش ہو گئی کہ چلو مجھے ایک پناہ گاہ تو مل گئی جہاں میں اپنی زندگی کے باقی دن آرام و سکون سے گزار سکتی ہوں۔ مگر یہ میری خوش فہمی تھی۔ میں نے اس رات ہی ایک عجیب سا منظر دیکھا تھا۔ جب سب عورتیں سو گئیں، رات کے تقریباً 12 بجے، مجھے دیر سے سونے کی عادت تھی، تبھی مجھے دارالامان کے دوسرے فلور پر جہاں ہم موجود تھے ایک عجیب سی ہلچل سی محسوس ہوئی تھی۔ میں نے دیکھا کسی کے قدم ہمارے کمرے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ سب کو جیسے ہی سانپ سونگھ گیا۔ سب عورتیں خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھیں، کچھ لیٹی ہوئی تھیں اور باقی سو رہی تھیں۔ کسی آدمی کے بھاری قدم ایک کمرے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ پھر کمرے کا دروازہ کھلا، اندر سے کسی عورت کی چیخ سنائی دی اور وہ دروازہ بند ہو گیا۔ یہ منظر میرا دل ہلانے کو کافی تھا۔ میں سمجھی کہ شاید کوئی حادثہ ہو گیا ہے، ابھی تھوڑی دیر میں چوکیدار وغیرہ آ جائے گا، مگر ایسا کچھ نہ ہوا۔ وقفے وقفے سے اس لڑکی کی چیخیں میرے کانوں تک پڑتی رہیں، میرا سکون حرام کرتی رہیں، مگر وہ سلسلہ رکا نہیں۔ کافی دیر تک جاگتی رہی اور پھر نہ جانے کب مجھے نیند آ گئی۔ صبح میری آنکھ کھلی تو سب عورتیں کسی نہ کسی کام میں مصروف تھیں۔ میں نے ان سے رات والے واقعے کے بارے میں پوچھا تو کوئی بھی مجھے بتانے کو تیار نہیں تھا۔ تبھی ایک کمزور سی لڑکی جو کونے میں بیٹھی تھی، اس کے پاس ایک چھوٹا بچہ بھی تھا، وہ مجھے اپنی طرف بلانے لگی۔ اسے دیکھ کر میں حیران تھی کہ یہ مجھ سے کیوں بات کرنا چاہتی ہے۔ کافی دیر سے لگتا تھا کہ وہ مجھے کچھ بتانا چاہ رہی ہو۔ میں اس کے قریب گئی تو پہلے اس نے اپنی دکھ بھری داستان سنائی اور بتایا کہ جب میں اس دارالامان میں آئی تھی، میں سمجھی کہ یہ میرے لیے ایک محفوظ ٹھکانہ ہوگا۔ ایک رات وارڈن نے مجھے بتایا کہ تم آج الگ کمرے میں سو جانا، کیونکہ تمہارا کمرہ الگ کر دیا ہے، باقی عورتیں تمہاری شکایت کرتی ہیں۔ میں مان گئی اور میں اس رات الگ کمرے میں سو گئی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا کہ میرے کمرے کا دروازہ بجنے لگا۔ دروازے پر کنڈی تو تھی نہیں۔ جیسے ہی میں نے کمرے کی روشنی آن کی، دیکھا تو سامنے ایک خباثت بھری مسکراہٹ لیے ایک آدمی کھڑا میرا دل جلا رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میں حیران رہ گئی، کیونکہ یہ عورتوں کا دارالامان تھا، یہاں تو کوئی مرد نہیں آ سکتا تھا۔ آپ کون ہیں؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ میں وہی ہوں جس کے ساتھ تمہارا آج رات کا سودا کیا گیا ہے، آج کے لیے تم میری ہو۔ اس آدمی کی بات سن کر میں بے ہوش ہوتے ہوتے بچی۔ یہ تم کیا بکواس کر رہے ہو؟ میں ایسی لڑکی نہیں ہوں، اور اگر ایسا ہی ہوتا تو میں یہاں نہ ہوتی بلکہ کسی کوٹھے پر ہوتی۔ یہ کوٹھا ہی تو ہے، وہ اندر آتے ہوئے بولا۔ اس نے کمرے کا دروازہ بند کر دیا تو میرا دل لرزنے لگا۔ تمہاری وارڈن نے تو مجھے کہا ہے کہ تم اسی قسم کی عورت ہو، تمہیں ڈر نہیں لگتا اور تم خود بھی پیسہ کمانا چاہتی ہو۔ یہ کہہ کر اس نے 2-3 ہزار کے نوٹ نکالے اور مجھ پر پھینک دیے۔ میں نے اس کے چہرے پر تھوک دیا اور غصے سے بولی، تمہیں شرم نہیں آتی؟ میں 3 ماہ کی حاملہ ہوں، میں بڑی مجبوری میں یہاں آئی ہوں۔ میں یہاں پر اپنی عزت بچا کر اس لیے آئی تھی کہ یہاں عورتوں کو تحفظ ملے گا، مگر تم تو بھیڑیے نکلے۔ اور یہ عورت جو میرا سودا کر رہی ہے، یہ کتنی خراب اور کتنی بدبخت عورت ہے جس نے ایک ماں کا سودا کیا ہے۔ یہ بھی نہیں سوچا کہ وہ کس درد سے گزر رہی ہے۔ وہ آدمی ایک دم سناٹے میں آ گیا اور کہنے لگا، مجھے معاف کر دو، میں یہ نہیں جانتا تھا، لاکھ برا سہی، مگر آج تک میں نے کسی کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھایا۔ میں گناہ بھی اس کے ساتھ کرتا ہوں جو خود گناہ کرنے پر راضی ہو۔
میں ایک وقت میں دو گناہ نہیں کر سکتا، کسی کا دل نہیں توڑ سکتا۔ وہ آدمی یکدم اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر مجھ سے معافی مانگنے لگا۔ مجھے اس میں بہت ساری انسانیت نظر آئی۔ میں نے اسے جاتے جاتے روک لیا۔ سنو، کیا تم میری مدد کرو گے؟ میری بات پر وہ چونک گیا۔ میں کیسے تمہاری مدد کروں؟ تم مجھ سے نکاح کر لو، مجھے یہاں سے لے جاؤ۔ میں نے تڑپتے ہوئے کہا، میں کیسے نکاح کر سکتا ہوں؟ تم ایک بچے کی ماں بننے والی ہو اور ابھی تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا۔ اس آدمی نے کہا تو میں سوچ میں پڑ گئی۔ میں بولی، کیا میرا بچہ ہونے کے بعد تم مجھ سے نکاح کرو گے؟ تب وہ بولا، ہاں، ایک شرط پر نکاح کروں گا کہ میں تمہیں اپنے گھر نہیں لے جاؤں گا، اپنے نئے مکان میں رکھوں گا، تمہارے پاس کم آؤں گا مگر تمہارا خرچہ پورا اٹھاؤں گا، عزت کی روٹی دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے بیٹھ گیا۔ مجھے منظور ہے، بس مجھے یہاں سے نکلنا ہے۔ میں نے ایک بار پھر کہا تو وہ کہنے لگا، ہاں ظاہر ہے بعد میں تمہیں یہاں نہیں رکھوں گا۔ وہ آدمی بولا تو میرے دل میں امید کی کرن جاگی تھی۔ ٹھیک ہے، تم اب جا سکتے ہو۔ جب 7 مہینوں کے بعد میرا بچہ پیدا ہوگا تو خدارا دوبارہ آنا، اور ابھی کے لیے اس عورت کو کچھ پیسے دے جاؤ۔ تم ایک اچھے انسان لگتے ہو، میں ساری عمر تمہاری خدمت کروں گی۔ اگر تم اسے پیسے دے جاؤ گے تو یہ میرا دماغ نہیں کھائے گی، ورنہ مجھے کسی اور مرد کے سامنے پیش کرے گی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ یہ عورت ایسی ہے اور اس کردار کی مالک ہے، مجھے معاف کر دو۔ وہ آدمی بولا اور جاتے ہوئے دروازہ بند کر گیا۔ میں سکون سے بیٹھی سوچ رہی تھی کہ یہ وارڈن نے کیا ہے؟ کیا اسے ہم سب کا پیٹ پالنے کے لیے کسی کی عزت کا سودا کرنے کی ضرورت ہے؟ میں اس پر برس پڑی تو وہ بولی، میں نے تمہاری عزت کا سودا نہیں کیا، میں یہاں پر تم سب لوگوں کا پیٹ ایسے ہی پالتی ہوں۔ اب تم ہی تو بتاؤ میں اتنا پیسہ کہاں سے لاؤں؟ تم نے تو کہا تھا اس ادارے کو چلانے کے لیے لوگ پیسے دیتے ہیں۔ میں نے پوچھا تو وہ ہنس کر بولی، اچھا، لوگوں نے کیا تم سب عورتوں کا ٹھیکہ لے رکھا ہے؟ طلاقیں تم لوگ لو اور خرچہ وہ لوگ کریں۔ باقی تمہاری بات ٹھیک ہے، جو لوگ مجھے خرچہ دیتے ہیں وہ رات کی تنہائی میں آ کر کچھ فائدہ بھی اٹھاتے ہیں۔ اس کی بات سن کر میں چپ ہو گئی تھی۔ آج میرے بچے کو پیدا ہوئے 4 دن گزر چکے تھے۔ اس آدمی نے وارڈن کو بہت سے پیسے دیے تھے۔ اب تو خیر وہ مجھے کسی ایسے سودے کے لیے پیش نہیں کر سکتی، مگر تم اس سے بچ کر رہنا، وہ میرا تو ہمدرد آنے ہی والا ہوگا جس نے مجھ سے کہا تھا کہ وہ مجھے عزت کی زندگی دے گا۔ اگر تم چاہو میں تمہارا بھی بندوبست کر دوں گی۔ کیا مطلب؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ مطلب یہ کہ میں چاہتی ہوں کہ تم بھی اسی سے نکاح کر لو۔ نہیں بہن، میں تمہارا سکون کیوں خراب کروں؟ خدا تمہیں تمہاری شادی مبارک کرے۔ یہ کہہ کر میں وہاں سے اٹھ آئی۔ اب مجھے اپنا خطرہ تھا۔ میں جانتی تھی کہ وارڈن ہر نئی آنے والی لڑکی کے ساتھ ایسا ہی کرتی ہے۔ میں خاموش تھی مگر میرے دل میں ایک ڈر سا تھا۔ میں جانتی تھی کہ میرے ساتھ بھی وہی ہوگا جو اس عورت کے ساتھ پہلے ہو چکا ہے، اس لیے میں خاموش بیٹھی منصوبہ بندی کر رہی تھی۔ مگر وہ دن کیسے گزرا پتہ ہی نہیں چلا، میں کچھ کر نہیں پائی۔ پھر رات ہوتے ہی دارالامان کے مالک میرے پاس آئی اور بولی، آج تم دوسرے کمرے میں جاؤ، سب تمہاری شکایتیں کرتے ہیں، ویسے بھی اس کمرے میں جگہ کم ہے۔ میں نے اسے کہا کہ کوئی بات نہیں، میں یہاں سو جاؤں گی۔ میری بات پر وہ چلانے لگی، میں کیا بکواس کر رہی ہوں کہ یہاں سے نکلو، دوسرے کمرے میں چلو۔ اس کی بات سن کر سب عورتیں مجھے حیرت سے دیکھنے لگی، بولی کہ جاؤ یہاں سے، ہماری بھی بےزتی مت کرواؤ۔ مجبوراً میں اس کمرے سے نکلی تو اس نے مجھے دوسرے کمرے میں لا پٹخا اور بولی، اب سے تم یہیں رہو گی۔ اس کی بات سن کر میں سمجھ گئی کہ اب یہ میرے ساتھ کیا کرنا چاہتی ہے۔ میں خاموشی سے اسے دیکھنے لگی، تب وہ وہاں سے چلی گئی۔ ابھی 1 گھنٹہ ہی گزرا تھا کہ میں نے وہاں سے بھاگنے کا ارادہ کیا۔ ویسے بھی مرکزی دروازہ ہر وقت کھلا رہتا تھا۔ میں اپنے کمرے میں سوچ رہی تھی کہ میں کیا کروں کہ اسی وقت مجھے بھاری قدموں کی آواز سنائی دی۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، اپنا سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر وہاں سے نکل پڑی۔ دروازے سے نکلتے ہوئے ہلکی سی آواز پیدا ہوئی تھی۔ وہ قدم میری طرف بڑھ رہے تھے مگر اندھیرے میں وہ دیکھ نہیں پایا۔ وہ سیدھا اسی کمرے کی طرف چلا گیا، جبکہ میں راہداری سے گزرتی ہوئی سیڑھیاں اتر کر نیچے آ گئی۔ مرکزی دروازہ پا کر وہاں سے دور نکل پڑی۔ کافی دور آنے کے بعد میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو کافی اندھیرا ہو چکا تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں کہاں آ گئی ہوں۔ میں تو اپنی عزت بچا کر نکلی تھی مگر آگے قبرستان تھا۔ مجھے ایک بار پھر کسی کا سایہ محسوس ہوا تو میں جلدی سے قبرستان میں داخل ہو گئی۔ قبرستان میں گھپ اندھیرا تھا،
मेरे पीछे चलने वाला आदमी जाहिर है अच्छी नीयत से नहीं आया था। मैं डर के मारे कांपने लगी, मगर कब्रिस्तान में तो कोई नहीं आता। ये सोचकर मैं कब्रिस्तान में दाखिल हो गई थी। अभी 2 मिनट ही गुजरे थे कि किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो मैं उछल पड़ी। वहाँ एक कम उम्र लड़का खड़ा था। मुझसे कहने लगा, तुम यहाँ क्यों खड़ी हो बाजी? चलो मेरे साथ, मेरे घर चलो, मैं तुम्हें अपने घर लेकर जाऊंगा। मेरी अम्मी अब्बू घर में तुम्हारी हिफाजत करेंगे। वो बच्चा मासूम सा था। मैंने उसकी बात मान ली, उसके साथ उसके घर चल पड़ी। वो सही बात कर रहा था। मैं यहाँ महफूज नहीं थी। 2-3 बार किसी आदमी की आहट महसूस कर चुकी थी। सुना था कि कब्रिस्तान में नशेई लोग बैठकर नशा करते हैं। इसी वजह से मैं उस लड़के के साथ उसके घर चल पड़ी थी। घर पहुंची तो वहाँ बूढ़े मियाँ बीवी मौजूद थे और उनका एक कम उम्र बेटा था। शायद उनकी औलाद बुढ़ापे में हुई थी। मैं उस लड़के की बहन बनकर यहाँ रहने लगी। अपनी कहानी सुनाने के बाद उसके बूढ़े वालिदैन ने मुझे भी अपनी बेटी बना लिया था। मैं अपने भाई रिजवान का ख्याल रखती हूँ। वो भी मुझे अपनी बड़ी बहन मानता है। आज इस बात को 5 साल गुजर चुके हैं। रिजवान के वालिदैन मुझे सगी औलाद की तरह प्यार करते हैं और मैं भी उनका दिल से ख्याल रखती हूँ।